अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, बहुत ही फसुर्दा हूँ मैं, इस वक्त पूरी कौम फसुर्दा है। अयाज सादिक ने जो बहुत बड़ी गद्दारी की है, बिल्कुल मैं इससे पहले कभी मैंने इस तरह किसी के लिए इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन मैं आज मजबूर हूँ मैं कहूँ कि अयाज सादिक वाकई तुम गद्दार हो, तुम वतन फरोश इंसान हो। जिस तरह से तुमने कल पाकिस्तान के अफवाज की, पाकिस्तान के इदारों की कुर्बानियों का मजाक उड़ाया है, मैं आपको बताऊंगा कि इसको मैं क्यों कहता हूं कुर्बानियों का मजाक उड़ाया है। इसको आपने गौर से सुनना है और समझना है। और उसके बाद जो फौज का मोराल डाउन करने की तुमने कोशिश की है, कौन खुश हुआ है इस पे? ये जो बयान था, ये दानिस्ता तौर पे जो दिया गया पार्लियामेंट के फ्लोर पे बैठकर, और इसके जो शादियाने बजाए गए हिंदुस्तान के अंदर, कितना ज्यादा नुकसान हुआ। और फिर जनरल बाजवा की खामोशी टूटने का वक्त है। मैं आपको ये बता रहा हूँ पूरे वसूख के साथ कि शदीद इज़्तिराब है पूरी फौज में। पूरे फौज की जो कुर्बानियों का जो मजाक उड़ाया गया है, मेरे पास लफ्ज़ नहीं है मैं आपको वो गुस्सा, मैं आपको वो तकलीफ बता सकूं कि किस तरफ हालात को लेके चले गए। सिर्फ और सिर्फ ये एक बयान कितना भयानक है, कितना तकलीफ दे है पूरे पाकिस्तान के इमेज के लिए, और बात कितना आगे निकल चुकी है। मैं आपको सबसे पहले ये बताता हूँ, इसको समझिए कि ये 70 साल की जो मेहनत थी हमारी, जो हमारी शोदा की कुर्बानियाँ थी, जो हमारी फौज की इज्जत थी, कैसे अयाज सादिक ने उसको पाश पाश किया। सिर्फ एक छोटा सा बयान देकर, बयान क्या दिया उन्होंने कि जब अभिनंदन को पाकिस्तान ने गिरफ्तार किया तो शाह महमूद ने उस मीटिंग में कहा जी कि जनरल बाजवा को बहुत पसीने आ रहे हैं और उनकी तो टांगें कांप रही हैं, आप इसको जो है वो जाने दें। अब ये कोई अक्ल वाला इंसान इस तरह की अपनी घर की बातें क्या बाहर कर सकता है? मेरा एक सवाल है अयाज सादिक से, पूरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। एक बंदा तो आपका फराडिया मुजरम बाहर बैठ के इदारों पे हमले करता है और बाहर बैठ के लंबी जुबान इस्तेमाल करता है दुश्मन को खुश करने के लिए, और अब उससे आपका सीना ठंडा नहीं हुआ, आप पाकिस्तान के अंदर से पार्लियामेंट में बैठ के आप ये बात करते हैं। और इसका फायदा किसको होता है? इसका फायदा जहां आपके बिजनेसेस हैं हिंदुस्तान को होता है, जहां आपके ताल्लुकात हैं, जहां आपके मुरासिम हैं, जहां आप साड़ियां भेजते हैं, जहां आप आम उन लोगों को भेजते हैं जिनको आप अपने घर बुलाते हैं, जिनको आप अपनी खुशियों में बुलाते हैं, उनको फायदा होता है। और कल से हिंदुस्तान के मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे, सोशल मीडिया पे चीज़ क्या ट्रेंड कर रही है? चीज़ ये ट्रेंड कर रही है, पहले हम उनको ये याद दिलाते थे कि चाय कैसी थी। जब अभिनंदन को हमने चाय पेश की थी तो उसने कहा था कि टी इज़ फैंटास्टिक, और आज ये चल रहा है कि जनरल बाजवा की पतलून। लानत हो ऐसे किरदारों पे जो इस तरह की जुबान इस्तेमाल करें, लानत हो ऐसे किरदारों पे, उनकी तरबियत पे जो इस तरह से अपनी सिपा का मोराल जो है वो डाउन करें। देखिए क्यों मैं ये कहता हूं कि हमने जुल्म किया, अपने शोदा की कुर्बानियों के साथ मजाक किया। इस बात का ताल्लुक जो है वो समझने से है। पूरी कौमों की तारीख में जो भी जंगो जदल है उसमें डेटरेंस का एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। डेटरेंस क्या होता है? डेटरेंस ये ऐसा एक खौफ है जो एक कौम दूसरी कौम पे जो है उसको एक खौफ में मुब्तला और उस पर मुसल्लत करके रखती है कि वो उस पर हमला न कर सके। जैसे पाकिस्तान डेटर करता है, कैसे डेटर करता है पाकिस्तान? जो है हमारे पास अपने मिसाइल्स हैं, गोरी अब्दाली, जितना भी हमारे पास जो है वो JF-17 है, हमारे पास जितना वार का जो है वो साजो सामान है, वो एक डेटरेंस है हिंदुस्तान के लिए। हमारी जो सिपा है, हमारी जो फौज है, हमारी जो ISI है, जो दीगर इदारे हैं, इसकी एक डेटरेंस है उन पे खौफ है इसका। और धाक बिठाने के लिए डेटरेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ये एक जंगी हिकमत अमली है कि आप डेटर करते हैं कि वो आप पे हमला ना कर सके आपका दुश्मन। ये डेटरेंस कैसे आती है? डेटरेंस साल की कुर्बानियों से आती है। डेटरेंस आपके रिसोर्सेज को झोंकने से आती है। डेटरेंस शोधा की कुर्बानियों से आती है। डेटरेंस वसाइल को झोंकने से आती है। डेटरेंस कैसे हासिल की जाती है? आप जब चीज़ों को खरीदते हैं, आप अपना जो बैलेंस ऑफ पावर के लिए आप अपने पास एम्युनिशंस इकट्ठा करते हैं, आप अपनी फौज की तरबियत करते हैं, आप अपने फौज पे बजट लगाते हैं, आप अपने इदारों को जो है वो मुनज़्ज़म करते हैं, इससे डेटरेंस आती है। डेटरेंस कैसे आती है कि आप बताते हैं हिंदुस्तान को कि हम यहाँ भी हमला कर सकते हैं, आप उनको बताते हैं कि हम आपके त्यारों को भी गिरा सकते हैं, हम आपको हर तरफ से हमलावर हम पे हो सकते हैं। यहाँ से डेटरेंस आती है। ये एकदम से नहीं आती नाजरीन, इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है, इसके लिए आपको साल का सफ़र करना पड़ता है, इसके लिए आपको कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। और वो खौफ क्या होता है? वो एक नफ्सियाती कैफियत होती है जो दूसरी कौम को बाखबर रखती है, दूसरी कौम के अंदर उसकी सफ़ों में इज़्तिराब कायम रखती है कि नहीं, उनके असाब मजबूत हैं, वो हम पे हमला कर सकते हैं, उनके वसाइल हैं, उनकी तरबियत है, वो हमें छोड़ेंगे नहीं। सिर्फ और सिर्फ जो वार जो है वो जंगें जो टलती हैं
یا آگے بڑھتا ہے ان کا دورانیہ وہ ڈیٹرنس کی بنیاد پہ بڑھتا ہے. اور یہاں ایک نادان اس طرح کے وطن فروش, اس طرح کے غدار جو ہے, ان کے لیے میں کہتا ہوں جس تکلیف سے میں گزرا ہوں یا اور بہت سارے پاکستانی گزرے ہیں, ہمارے پاس لفظ نہیں ہے کہ اس کا کس طرح سے ازالہ کیا جائے, ان کے لیے کس طرح کے لفظ استعمال کیے جائے. میں تو کہتا ہوں کہ ایسے غداروں کو اسمبلی کے اندر جو ہے وہ ان کی زبان کھینچنی چاہیے کہ کس طرح آپ گفتگو کرتے ہیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ ٹانگیں کانپ رہی تھی. دیکھیے یہ باتیں گھر کی ہوتی ہیں, یہ باتیں باہر کرنے کی نہیں ہوتی. یہ گھر کی باتیں پارلیمنٹ کے فلور پہ, گھر کی باتیں ٹی وی پہ, گھر کی باتیں کیمروں میں, اور ایک ایسے وقت میں جب ہم انتہائی کشیدگی کا شکار ہیں, انٹرنلی ہو یا ایکسٹرنلی ہو, ان کے سامنے نہیں کی جاتی. اب میں ایاز صادق سے پوچھتا ہوں, کیا وہ اپنے گھر کی باتیں, اپنے کچن کی اور اپنی فیملی کی باتیں بیٹھ کے باہر ٹی وی پہ کر سکتا ہے؟ اس کے اندر اگر غیرت ہوگی تو وہ نہیں کر سکتا, لیکن اس کے اندر غیرت نہیں ہے. وطن ریاست اپنی ماں ہوتی ہے, اور جس بیان کا فائدہ ہندوستان اٹھا رہا ہے, جس بیان پہ ہندوستان کے اندر شادیانے بج رہے ہیں, جس بیان کو اٹھا کر اس وقت ہمارے اداروں کی تذیق کی جاتی ہے, جنرل باجوہ کی. دیکھیں ایک انسان ہے, میں آپ کو بتاؤں, ہر انسان کا اس کو سب سے پہلے بحیثیت انسان دیکھیں اس کے اندر ایک صبر کا ایک لمٹ ہوتی ہے. آپ نے کیا کچھ نہیں کیا جنرل باجوہ کے لیے, آپ نے اس کو سیاست میں لایا, آپ نے اس کے لیے قادیانی کہا, آپ نے اس کو کہاں سے, اور یہ آخری حملہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ یہ اس کے کردار پہ, اس کے کیریکٹر پہ بحیثیت, یہ ایک جنرل باجوہ کو ٹارگٹ نہیں کیا ایاز صادق نے, یہ پوری فوج کو ٹارگٹ کیا ہے, یہ ISI کو ٹارگٹ کیا ہے, یہ جو ہماری جو نیوی ہے, جو ہماری فضائی ہے, یہ اس کو ٹارگٹ کیا ہے کہ ہم بزدل تھے. ہم بزدل نہیں تھے ایاز صادق, تم نے غداری کا ثبوت دیا ہے, تم نے دشمن کو خوش کیا ہے, ہم نے اس کو پکڑا, ہم نے اس کو مار کے گرایا. یہ ہمارا بہتر فیصلہ تھا. پوری دنیا نے اس کی تعریف کی کہ عمران خان نے جو سٹینڈ لیا وہ بہتر تھا, ورنہ جنگ لگ سکتی تھی. تمہیں اگر بہت زیادہ شوق تھا بھی نندن کا, تم اپنے گھر لے کے چلے جاتے. معذرت اگر میں یہ بہت غلط کہہ رہا ہوں تو اگین معذرت, لیکن ہر محب وطن پاکستانی اس بات سے بہت ہرٹ ہوا ہے. چونکہ ہم لوگ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی غلیظگی اور کتنی بدتمیزی اس وقت جو ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے. جو ٹرینڈز چل رہے ہیں, شادیانے بج رہے ہیں, وہ ہماری ڈیٹرنس کا لیول جو ہے وہ زیرو ہو گیا. اب ڈیٹرنس یہ آپ کو اگر سمجھ آ گئی ہو ڈیٹرنس کی کہ ڈیٹرنس کس طرح سے کام کرتی ہے, تو پھر آپ کو یہ سمجھنا بہت آسان ہوگا کہ کیسے ایاز صادق نے مذاق اڑایا شہداء کا, کیسے ایاز صادق نے پاکستان کے اداروں کی تضحیک کی اور ایک جنرل باجوہ کی تضحیک نہیں کی. یہ ان تمام اداروں کی, ان تمام قربانیوں کی جو اس جنگ میں سالہ سال سے جو ہے وہ چل رہے ہیں. آپ کو پوری دنیا کی تاریخ میں ایسا شرمناک بیان اپنی سپاہ کے حوالے سے کہیں بھی نہیں ملے گا. پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, ایسے وطن فروش لوگ, ایسی ذہنیت, ایسے بکے ہوئے لوگ آپ کو نہیں ملیں گے. میں اس بات پہ حیران ہوں کہ ان کو کون پارلیمنٹ میں لے کے آ جاتا ہے. اتنا زہر بھرا ہوتا ہے جن لوگوں کے اندر, اتنی نفرت جن لوگوں کے اندر بھری ہوتی ہے, اور اتنے یہ نادان نہیں ہے. ناظرین یہ بات یاد رکھیں, یہ بے دہانی میں کی ہوئی بات نہیں ہے. اویس نورانی کی بات کو 100% چلے مان لیں, وہ ویسے بھی میرے نزدیک اس کو میں نے سیریس نہیں لیا, میں اس بندے کو جانتا ہوں. یہ بے دہانی میں ایک ایسا بندہ جو آپ کا اسپیکر رہا ہوا اسمبلی کا, وہ بے دہانی میں بات نہیں کر سکتا. یہ جان بوجھ کر ایک جملہ جس کے اندر اتنی آگ اور اتنی زہر تھی, جو سیاق و سباق جس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی, اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی بولنے کی, اس کو بے دہانی مت کہیں. یہ ایک کوارڈینیٹڈ کیمپین ہے جس کا حصہ بنی ہے نون لیگ, اور جس کا حصہ نون لیگ کب سے بنی ہوئی ہے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ حالات بہت کشیدہ ہیں پوری فوج میں, اس کے حوالے سے بہت شدید اضطراب پایا جا رہا ہے. اس کو رسپونڈ کیا جائے گا, سخت سے سخت رسپونڈ کیا جائے گا. مجھے نہیں پتا وہ کیا کریں گے, لیکن یہ بات یاد رکھیے گا, اس کو رسپونڈ کیا جائے گا. اور اب بھی اگر کسی کو شک ہے تو اس کے لیے یہ شرم کا مقام ہے, انتہائی شرم کا مقام ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. خدا حافظ.